Assalamu alaikum students, hope all of you are doing well. In previous lesson we have discussed about the detail how to handle the cuts and scrapes, how to stop bleeding, how to clean the wound, how to apply antibiotic, how to cover the wound and how to change the dressing. All these things we have discussed in our previous lesson. So today we are going to discuss about first aid kit and what things that we need to have in our first aid box. All these things we are going to discuss in this lesson. So let's just begin with the lesson. First aid kit, इब्तिदाई तिबी मदद की किट. Every office, हर दफ्तर, फैक्ट्री, होम, घर and school should have होने चाहिए an accessible, काबिल रसाई first aid box, इब्तिदाई तिबी इमदाद का डिब्बा with the following दर्ज झैल recommended तजवीज़ करदा बेसिक कंटेंट्स बुनियादी अशिया के साथ. हर दफ्तर, फैक्ट्री, घर और स्कूल में मुदर्जा झैल तजवीज़ करदा बुनियादी अशिया के साथ एक काबिल रसाई इब्तिदाई तिब्बी इमदाद का डिब्बा मौजूद होना चाहिए. And the first thing that we need to have in our first aid box is first aid book. इब्तिदाई तिब्बी इमदाद की किताब clearly explains, साफ तौर पर वजाहत करती है हाउ टू हैंडल, कैसे निपटा जाए बेसिक प्रॉब्लम्स बुनियादी मसाइल से. ये साफ तौर पर वजाहत करती है कि किस तरह बुनियादी वसाइल से निपटा जाए. एंड द सेकेंड थिंग दैट वी नीड टू हैव इन आवर फर्स्ट एड बॉक्स इज बैंडेड्स एंड प्लास्टर्स, मतलब इमदादी पट्टियाँ या प्लास्टर्स. बैंडेड्स, इमदादी पट्टियाँ और स्टिकिंग प्लास्टर्स या चिपकने वाले प्लास्टर्स आर गुड, अच्छे होते हैं फॉर ड्रेसिंग स्मॉल वुंड्स, अच्छे होते हैं या मुनासिब होते हैं छोटे जख्मों की पट्टी करने के लिए. इमदादी पट्टियाँ या चिपकने वाले प्लास्टर्स छोटे जख्मों की पट्टी करने के लिए अच्छे या मुनासिब होते हैं. दे कम, ये आते हैं या दस्तयाब होते हैं इन ऑल शेप्स, हर शक्लों में, एंड साइजेस और साइज में. फॉर फिंगर्स, उंगलियों के लिए, लेग्स, टांगों के लिए, एंड और एनीवेयर एल्स और कहीं भी यू माइट गेट लिटिल कट्स, जहां छोटे जख्म आ सकते हैं उसके लिए दस्तयाब होते हैं. वो उंगलियों, टांगों और जहां कहीं आपको और भी छोटे जख्म आ सकते हैं के लिए सभी शक्लों और साइजों में दस्तयाब होते हैं. मेक श्योर, यकीन कर लें, द बैंडेड्स की पट्टियाँ, इमदादी पट्टियाँ इज बिग इनफ, बैंडेड इमदादी पट्टी इज बिग इनफ, काफी है या बड़ी है, टू कवर द वुंड, जख्म को ढांपने के लिए. यकीन कर लें कि इमदादी पट्टी जख्म को ढांपने के लिए काफी है या काफी बड़ी है. इफ नॉट, अगर नहीं है, यू शुड यूज, आपको इस्तेमाल करना चाहिए अ ड्रेसिंग इंस्टेड, पट्टी इसकी जगह पर या इसकी बजाय. यकीन कर लें कि इमदादी पट्टी जख्म को ढांपने के लिए काफी हो. अगर ऐसा ना हो तो इसकी बजाय आपको एक पट्टी इस्तेमाल करनी चाहिए. एंड द थर्ड थिंग दैट वी नीड टू कीप इन फर्स्ट एड बॉक्स इज इलास्टिक बैंडेज, लचकदार पट्टियाँ. द इलास्टिक बैंडेजेस, लचकदार पट्टियाँ आर गुड, अच्छी हैं फॉर रैपिंग, चढ़ाने के लिए, स्प्रेन्ड जॉइंट्स, मुड़े हुए या मोचदार जोड़ों को, और मेकिंग आ स्लिंग या सहारा देने के लिए इन द केस, इस सूरत में, ऑफ अ ब्रोकन आर्म, टूटे हुए बाजू की. लचकदार पट्टियाँ मोचदार जोड़ों को लपेटने या टूटे हुए बाजू की सूरत में सहारा देने के लिए अच्छी होती हैं या मुनासिब होती हैं. एंड द फोर्थ थिंग इज गॉज एंड एडहेसिव टेप, रुई और चिपकने वाली टेप. गॉज पैड्स, रुई के पैड्स या रोल आर क्लोथ पैड, कपड़े की गद्दियां होती हैं दैट आर प्लेस्ड, जो रखी जाती हैं डायरेक्टली, बराह रास्त, ऑन अ वुंड, जख्म पर, टू प्रोटेक्ट, हिफाजत करने के लिए, एंड कंट्रोल, और रोकने के लिए, ब्लीडिंग, खून के बहाव को, फॉर लार्जर कट्स एंड स्क्रैप्स, बड़े जख्मों और खराशों की सूरत में. रुई के पैड्स या रोल्स कपड़े की गद्दियां होती हैं
جنہیں بڑے زخموں اور خراشوں کی صورت میں حفاظت اور خون کے بہاؤ کو روکنے کے لیے براہ راست زخم پر رکھ دیا جاتا ہے. یو ول نیڈ، آپ کو ضرورت پڑے گی ایڈہیسو ٹیپ، چپکنے والی ٹیپ کی، ٹو کیپ، رکھنے کے لیے، دا گوز ان پلیس، روئی کو اس کی جگہ پر رکھنے کے لیے یا اس کی جگہ پر لگانے کے لیے. روئی کو اس جگہ پر لگانے کے لیے آپ کو چپکنے والی ٹیپ کی ضرورت پڑے گی. ان ایمرجنسی، ہنگامی صورتحال میں، اے کلین کلوتھ، صاف کپڑا، ہینڈ ٹاول، دستی تولیہ، کلین ٹی شرٹ اور ایک صاف ٹی شرٹ کین بی یوزڈ، استعمال کی جا سکتی ہے، ٹو کور دا وونڈ، زخم کو ڈھانپنے کے لیے. ہنگامی صورتحال میں ایک صاف کپڑے، دستی تولیے اور ایک صاف ٹی شرٹ کو اس زخم ڈھانپنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. اینڈ دا ففتھ thing that we need to keep in our first aid kit is antiseptic wipes, alcohol swabs and cotton wool. جراثیم کش باریک کپڑا، الکوہل میں تر کپڑے کے ٹکڑے اور نرم روئی. نمبر 6 سیفٹی پنس اینڈ ٹویزرز، سیفٹی پنس اور چمٹیاں. نمبر 7 is scissors، کینچی. A pair of scissors is needed to cut the tape and gauze. ٹیپ اور روئی کو کاٹنے کے لیے کینچی کی ضرورت ہوتی ہے. نمبر 8 is لیٹکس گلوز، یعنی کہ لچک دار دستانے. لیٹکس گلوز either you may call لیٹکس اور لچک دار، both are appropriate. لیٹکس گلوز، لچک دار دستانے are always a good idea، ہمیشہ ایک اچھی حکمت عملی ہوتے ہیں. اسپیشلی، خاص طور پر if you are dealing، اگر آپ صاف کر رہے ہیں باڈی فلوئڈ، جسم کی رطوبتوں کو فرام اے اسٹرینجر، ایک اجنبی کے. لیٹکس دستانے یا لچک دار دستانے ہمیشہ ایک اچھی حکمت عملی ہوتے ہیں، خاص طور پر اگر آپ ایک اجنبی کے جسم کی رطوبتوں کو صاف کر رہے ہیں. Then we need to have calamine lotion. Calamine lotion is used. Calamine lotion استعمال کیا جا سکتا ہے for soothing، راحت پہنچانے کے لیے یا تسکین پہنچانے کے لیے، سن برنس، دھوپ کا جھلسایا ہوا، اینڈ اسٹنگس، یو میں کال جلن اور ڈنک. کیلامین لوشن جھلسانے والی دھوپ اور ڈنک میں تسکین یا راحت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. دین وی نیڈ ٹو ہیو کلینکل تھرمامیٹر. اینڈ نمبر 11 از اینالجیسک ٹیبلٹس، دفع درد گولیاں سچ ایز، جیسا کہ ایسپرین اور پیراسیٹامول، جیسا کہ ایسپرین اور پیراسیٹامول. So all these things that we need to keep in our first aid kit. I hope students that you have got the lesson, and if you have any question or query you may comment down below, so I would